اس सबक में हमने मुरक्कब तौसीफ़ी की तरकीब करना सीखना है। मुरक्कब तौसीफ़ी के बारे में मालूमात हम पिछली वीडियो में जान चुके हैं। अब थोड़ी-सी उसकी प्रैक्टिकल और इम्प्लीमेंटेशन का वक़्त है। यहाँ पर मैंने बताना तो आपको सिर्फ़ मुरक्कब तौसीफ़ी ही है, लेकिन चूँकि उसके लिए कोई आयत चाहिए थी, जिससे ज़्यादा अच्छे अंदाज़ में आपको समझ में आ सकता होता, तो मैंने सूरतुल फ़ातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन तक की मैंने इबारत यहाँ पर आपके सामने पेश की है। अब ये किस तरह से ये सब लिखा हुआ है, जब जुमला इस्मिया मैंने अभी आपको पढ़ाया नहीं है, पढ़ाऊँगा तो तब ज़ाहिर-सी बात है आपको बताऊँगा, क्या होता है मुब्तदा और क्या होता है जुमला इस्मिया। अभी आपने वो ध्यान नहीं देना है। अभी सिर्फ़ जो मैं आपको बताऊँ, आपने वो देखना है। मैंने आपको मारिफ़ा प्लस मारिफ़ा वाली बात बताई थी। देखिए, जब हम यहाँ पर एक अपने इस इबारत में लफ़्ज़ अल्लाह देखते हैं, ये मारिफ़ा है और मजरूर ये इस वजह से है कि इसके ऊपर लाम जार्रा दाखिल हुआ हुआ है, जिसने इसको जर दिया है, ठीक है? अब हुआ ये है कि लफ़्ज़ अल्लाह के बाद हमने अभी सोचने लगे थे कि मारिफ़ा प्लस मारिफ़ा का कोई फ़ॉर्मूला लग रहा होगा। लेकिन लफ़्ज़ अल्लाह के बाद आ रहा है नकिरा, तो क्या हम मारिफ़ा प्लस नकिरा का कोई फ़ॉर्मूला लगाएँगे? नहीं, ऐसा नहीं है। बल्कि आगे जो आ रहा है रब, ये मुफ़रद नहीं है। इसलिए नहीं है, क्यों नहीं है? रब तो वैसे मुफ़रद है, लेकिन दरअसल ये मुफ़रद इस मुफ़रद के साथ मिलकर कोई मुरक्कब बना रहा था। तो लिहाज़ा हमने किया क्या? हमने फ़िलहाल इसको लिखे हुए को हटा दें। हमने ये किया कि हमने पहले जो बन रहा है ना जो, उसको बना दिया। रब है नकिरा, अल आलमीना ये है मारिफा, नकरा प्लस मारिफा का फार्मूला बनाया तो इसको बनाया मुदाफ रब को, अल आलमीना को बनाया मुदाफिले, मुदाफ अपने मुदाफिले से मिलकर बन गया मुरक्कब इजाफी। एक बात हो गई, बात समझ में आई? अब मुरक्कब इजाफी होने के बाद इसने क्या बनना है, ये है असल सवाल। तो देखें, लफ्ज अल्लाह ये है मौसूफ, इसको आप बनाएं मौसूफ, और इसको रब्बिल आलमीन, इसको आप बनाएं इसकी सिफत, बन गई सिफत। तो अगर ये रब्बिल आलमीन सिफत है तो इस यहां तक की अगर बात हुई है, तो इसके बाद भी तो इबारत चल रही है ना। उसका क्या, आगे तो लफ्ज आ रहा है अर रहमान, बल्कि अर रहमान के बाद आ रहा है अर रहीम। तो कहीं आप ऐसा तो नहीं सोचेंगे कि अर रहमान ये मारिफा, अर रहीम ये भी मारिफा, तो मारिफा प्लस मारिफा ये दोनों मिलकर मौसूफ सिफत बन जाएंगे? तो ऐसा नहीं है। इसलिए कि अगर आपने अर्रहमान को बनाना है कुछ भी, तो उससे पीछे क्या चल रहा है उसको तो देख के आए पहले। इबारत में पीछे इतना हिस्सा जो है हमारा, यानी इतना हिस्सा, इतना सिर्फ रब्बिल आलमीन ये एक सिफत बन चुका है। तो इसका मतलब है कि कोई मौसूफ था जिसकी के सिफत बनी हुई है। तो क्या ये सिफत बनने की सलाहियत रखता है? दरअसल ये सिफत बनने की सलाहियत रखता है, मारिफा है। लफ्ज अल्लाह को और लफ्ज अर रहमान को देखिए, इन दोनों को सिर्फ देखिए तो आपको पता चलेगा कि लफ्ज अल्लाह ये मारिफा, अर रहमान ये भी मारिफा। तो लिहाजा इस मारिफा को भी हम क्या बनाएंगे, सिफत। तो फिर अर रहीम का क्या होगा? अर रहीम भी सिफत बनेगी। यानी जिस तरह मैंने आपको बताया था ना कि एक मौसूफ की एक से ज्यादा सिफतें आ सकती हैं, तो एक ये आ गई, एक ये आ गई, और ये भी सिफत बनने की सलाहियत रखता है, तो ये भी आ गई, हो गई सिफत। ये भी सिफत, ये भी सिफत, ये भी सिफत। और सही लफ्ज सिफत होता है, सिफ्त ना बोला करें। तो क्या बात को यहाँ मुकम्मल करते, यानी क्या ये कहते हैं कि मौसूफ अपनी तीनों सिफतों से मिलकर मुरक्कब तौसीफी बन जाए? नहीं, ऐसा नहीं है। इबारत अभी चल रही है, इबारत अभी चल रही है, आगे मालिक आ रहा है। अच्छा, मालिक, क्या ये मालिक अकेला आ रहा है वर्ड? नहीं, ये किसी की तरफ इसकी निस्बत हो रही है, इसकी इजाफत हो रही है आगे की तरफ। तो अभी मालिक को अकेले तो ट्रीट नहीं करेंगे ना हम। हाँ, इसकी इजाफत हो रही है यौम की तरफ, तो यौम तक रुकें? नहीं। ये जो कितना हिस्सा इबारत में लिया जाता है तरकीब करते वक्त, और वो मैं आपको जब तरकीब में पढ़ाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि जब आपके पास लंबी तवील इबारत आती है तो आपने उसमें से कितने कितने पोर्शन लेने होते हैं तरकीब करने के लिए, और क्यों उतना पोर्शन लेते हैं। आगे मालिक यौमिद्दीन के बाद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आ रहा था, तो इय्याका
آنے کی وجہ سے وہ کون سا جملہ بن رہا تھا تو اس کی وجہ سے میں نے اس کو چھوڑ دیا، اس کو بعد میں کی جائے گی ترکیب، اور اتنا حصہ میں نے کیوں منتخب کیا، یہ ساری باتیں میں آپ کو نحوی ترکیب کورس میں بتاؤں گا۔ ابھی تو اتنی بات ہے کہ مالک، اس مالکی کو الرحیم سے جوڑنا درست نہیں۔ مالک کیونکہ مضاف ہو رہا ہے یوم کی طرف، اور یوم خود مضاف ہو رہا ہے الدین کی طرف، تو پہلے ان کے مضاف ہونے کو سولو کر لیا جائے۔ مالک بن جائے گا یہ مضاف نکرہ ہے، اور یوم یہ مضافلے مضاف بن جائے گا کیونکہ یہ مضافلے بنے گا مالک کے لیے، اوکے، اور یہ مضاف بنے گا الدین کے لیے، تو یوں بنتا ہے یہ مضافلے مضاف، یہ میں مرکب اضافی میں پڑھا چکا ہوں۔ تو لہذا کہیں گے کہ یہ مضاف اپنے مضافلے مضاف اور مضافلے سے مل کر کیا بن جائے گا، مرکب اضافی۔ یہ تو صحیح ہے، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن اب یہ پورا اتنا حصہ مرکب اضافی بن جانے کے بعد کیا بنے گا، مرکب اضافی بن جانے کے بعد پتہ ہے کیسے پتہ چلتا ہے کہ کیا بنے گا؟ اس کے پیچھے دیکھیں کیا ہے، اس مرکب اضافی کے پیچھے کیا ہے، اس مرکب اضافی مالکی یوم الدین کے پیچھے کیا ہے، یہ ہے الرحیم صفت، ٹھیک ہے، اور یہ مرکب معرفہ، لہذا یہ بھی صفت، بنا دیں اس کو بھی صفت۔ اب ایک اور بات سمجھیں، جب کبھی بھی موصوف کی بہت ساری صفتیں آئے نا تو اس کی نمبرنگ کر دیا کریں تاکہ پتہ چلے یہ پہلی صفت ہے، وہ دوسری ہے، وہ تیسری ہے، وہ چوتھی ہے، ایسے کریں نا، اس کو صفت اول اس کو لکھ دیں، اس کو لکھ دیں کہ یہ صفت ثانی ہے، ثانی مانے دوسری، تیسری کو کیا کہتے ہیں، اور چوتھی کو کیا کہیں گے، رابع۔ بات سمجھ میں آئی؟ اب آپ کو بتانا ہے کہ یہ والا موصوف لفظ اللہ، اس میں جلالت موصوف اپنی صفت اول، صفت ثانی، صفت ثالث اور صفت رابع سے مل کر کیا بنتا ہے؟ سبق کا نام کیا ہے؟ جی، مرکب توصیفی، یہ بن گیا مرکب توصیفی۔ اب آپ کا جو مرکب توصیفی ہے، یہ اس کلر کو دیکھیں، یہاں سے لے کر یہاں سے موصوف شروع ہوا تھا اور وہاں تک گیا ہے یہ جو میں نے گرین کلر سے آپ کو بتایا، یہ پورا حصہ آپ کا مرکب توصیفی بنا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کیونکہ یہ پورا مرکب توصیفی بن گیا ہے، پورا مرکب توصیفی لام جارہ کے بعد آ رہا تھا، تو لام جارہ جو ہے اس نے جر دیا، تو ہم کہیں گے کہ یہ پورا کا پورا مرکب توصیفی یہ ہو گیا ہے مجرور۔ یہ ویسے ضمناً سن لیں، اور لام چونکہ جار تھا تو جار اپنے مجرور سے مل کر کسی فعل کے متعلق ہوتا ہے، یہ ساری باتیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ فعل موجود نہیں تھا، ثابت نکالا تھا، جن لوگوں کو یہ باتیں پتہ ہیں وہ سن لیں، جن کو نہیں پتا تو وہ ٹینشن نہ لیں۔ یہ بہت اچھے انداز میں، یہ باقاعدہ ایک نیا سبق ہے، اور اچھے انداز میں یہ کئی اسباق پر مشتمل ہوگا، اور اس کو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کس طریقے سے، یہ اس کا شبہ جملہ اسمیہ لکھا ہوا ہے یہ کیا ہوتا ہے، اور یہ آخر میں مبتدا یہ کیا ہوتا ہے، خبر کیا ہوتا ہے یہ، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا بنتا ہے، یہ ساری باتیں میں آپ کو انشاءاللہ عز و جل آگے آنے والی ویڈیوز میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ میرا خیال یہ ہے کہ اب جو ہم اپنی جو ہماری زوم پر آن لائن کلاس ہوتی ہے، جس کی کہ یہ میں ریکارڈنگ کر کے آپ لوگوں کو، سوشل میڈیا والوں کو بھی سینڈ کر رہا ہوتا ہوں، تو اس میں میرا امید یہی ہے کہ اب جو ہمارا اگلا ٹاپک ہوگا وہ جملہ اسمیہ ہوگا، تو انشاءاللہ تعالی اس میں ہم ملتے ہیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔